अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्जिया विद शारिक मकबूल। हमारा जिस तरह के बीपर का सिलसिला एक जारी है, हमने आपको पहले भी बताया था कि हमारे जितने भी अच्छे अच्छे तज्जियाकार हैं जो कि हमारे पास स्टूडियोज़ में नहीं आ सकते, वो अपनी राय का इजहार करते हैं कॉल पर। इस वक्त एक मामला है जो कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जहाद पे जा रहे हैं हम। उस मामले पे हम माहिराना राय लेते हैं नजीबुर रहमान साहब से। अस्सलाम वालेकुम नजीबुर रहमान साहब, क्या हाल है? नजीब नजीब साहब, मुझे एक बात बताइएगा कि इमरान खान साहब का जो ये एक बयानिया है कि ये हकीकी लॉन्ग मार्च जो है ये एक जहाद है, आपकी इसके बारे में क्या राय है? हमें थोड़ा अपनी राय से आगाह कीजिएगा। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। शारिक साहब, आपने जो सवाल पूछा वो हमारी अक्सर आवाम के जहन में भी आता है, अक्सर लोगों के जहन में आता है कि आखिर इमरान खान साहब का, क्योंकि ज़ाहिर हम मुसलमान हैं तो हम मजहबी पहलू को भी मद्देनज़र रखते हैं और किसी काम में अल्लाह की रज़ा या नाराज़गी को भी मद्देनज़र रखते हैं। तो ये लोगों के जहन में सवाल आता है कि इमरान खान साहब का ये लॉन्ग मार्च, ये जद्दोजहद जिसको जहाद का नाम दिया जा रहा है, क्या ये वाकई जहाद है या नहीं है? कि फ़ैसला आप कर लीजिए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक मैं सुना देता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफ़ज़ल जहाद अन क़ाल कलिमतुल हक़ इंद सुल्तानिल जायर। अफ़ज़ल तरीन जहाद ये है कि आप हक़ का कलिमा कहें ज़ालिम हुक्मरान के सामने। अब क्या हमारे मुल्क में हुक्मरान और निज़ाम ये दोनों ज़ालिम नहीं है? क्या यहाँ जुल्म का निज़ाम नहीं है? बिल्कुल यहाँ पे जुल्म का निज़ाम है। अगर उन हुक्मरान लोगों को इंसाफ मुहैया नहीं कर रहे, कमज़ोर को दबाते जा रहे हैं और ख़ुद अमीर से अमीरतर होते चले जा रहे हैं, फ़ायदा उठाते चले जा रहे हैं, आवाम को और गरीब को फ़ायदा नहीं पहुंचा रहे, इसी को तो जुल्म कहते हैं। इंसाफ नहीं मिल रहा है, आपको गरीब आदमी को इंसाफ नहीं मिल रहा है और अमीर इंसाफ ख़रीद रहा है अपने असर व रसूख से, अपने पैसे से, अपनी ताकत से, जिस तरह भी चाहता है वो उसको मोड़ लेता है। सबको मालूम है। वरना अगर पाकिस्तान में जुल्म ना होता तो लियाकत अली से खान से लेकर कितने ही मुजरिम हैं कि जो सज़ाए मौत के मुस्तहिक हैं, शाहरुख जतोई तक, किसी ना किसी को तो सज़ा मिल गई होती। लेकिन इस निज़ाम ने, ये इतना खोखला निज़ाम है, नाकिस हो चुका, बोसीदा हो चुका है, नाकाम हो चुका है। इस निज़ाम ने हमारी आवाम को 70 साल में इंसाफ नहीं मिलने दिया। लोगों को इंसाफ चाहिए, लोगों को जुल्म नहीं चाहिए। ये जुल्म हो रहा है। आप देखिए, क्या सिंध में चले जाएं, वहाँ पे मैंने ख़ुद अखबार में ये ख़बर पढ़ी थी, 15-16 साल की हारी की बेटी को रस्सियों के साथ बांध के, बरहना करके और गाड़ी के पीछे घसीटा गया और गांव भर में उसे फिराया, उनकी जिल्लत करने के लिए कि हमारी नाफरमानी करोगे तो तुम्हारे साथ यही होगा। इस तरह की बेमिसाल मिसालें पंजाब में मिलती हैं। लोगों के साथ बहुत कुछ हुआ, जुल्म हुआ, बार बार हुआ। लेकिन अगर तो वो ताकतवर थे तो उन्होंने अपने मर्ज़ी के फ़ैसले ले लिए, और अगर वो कमज़ोर थे तो उनको इंसाफ नहीं मिला। और सज़ाएं होती हैं तो सिर्फ उस मुजरिम को जिसके पीछे कोई आने वाला नहीं होता है, जिसके लवाहकीन के पास बड़ी बड़ी रकमें नहीं होती। तो ये जुल्म है या नहीं है? और जो बड़े बड़े मुजरिम, राव अनवार को देख लें, सबको पता है, पूरे पाकिस्तान को पता है कि उसके खाते में कितने कत्ल हैं। उज़ैर बलोच का इतराफ़ आ गया, मंजर आम पे आ गया, उसको सज़ा मिली नहीं, आज़ाद फिर रहा है। राव अनवार भी ऐश कर रहा है। तो ताकतवर जिसके साथ है या जो ख़ुद ताकतवर है, उसके लिए इंसाफ नहीं। कोयटा में पुलिस कांस्टेबल को गाड़ी के नीचे रौंदा गया, क्या हुआ? इंसाफ मिला? सज़ा मिली? जानबूझ के गाड़ी के नीचे देने वाले को, उसकी तो वीडियो फुटेज मैंने खुद देखी है। तो जब जुल्म का निज़ाम होगा तो उसके ख़िलाफ़ जहाद करना बिल्कुल जायज़ है। जहाद ही होगा उसको रोकना, ऐन जहाद है। ये मुसलमान मुल्क है, यहाँ पे कोई और लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल होगा जुल्म को रोकने के लिए, जहाद का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा। कानून, अदालतें तक मजबूर हैं। किस चीज़ के आगे मजबूर है अदालत? मैं बताता हूँ किस चीज़ के आगे। अदालत कानून के आगे मजबूर है, उस कानून के आगे जिसको मुक़्तदिर हल्के अपने हक़ में असेंबली में बैठ के तब्दील कर लेते हैं। अदालत का काम मुल्क के कानून के मुताबिक ही फ़ैसले करना है।
لیکن جب قوانین بدل دیا جائے تو عدالت بیچاری کیا کرے۔ ہمارے ملک میں ظلم کا نظام ہے، اور جب سے پاکستان بنا ہے دانشور بھی موجود ہیں، اچھے صحافی بھی موجود ہیں، اور اچھے لکھاری بھی موجود ہیں۔ سب نے یہی کوشش کی کہ ظلم کی داستانیں لکھ لکھ کر، بتا کے، ٹی وی کے اوپر میڈیا تک بھی ایسا آیا کہ ظلم کی داستانیں بتائی گئی۔ پورے ایسے پروگرام ہیں جو باقاعدہ ظلم کی داستانیں ریویل کرتے ہیں اور عوام کے سامنے آتی ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ عورتیں دوپٹے سے آنسو پونچھ لیتی ہیں اور مڈ ٹیشو پیپر سے، اور کوئی بھی آواز نہیں بلند کرتا، کوئی میدان میں نہیں آتا۔ ظلم کو روکنے کے لیے میدان میں آنا پڑتا ہے۔ اور پاکستان میں ظلم کا ایک اور پہلو بھی ہے کہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک سے بہت زیادہ پیسے لینے کے بعد اسے عوام کی فلاح و بہبود پہ نہیں لگایا گیا، یا اگر لگایا گیا تو اس کا بہت بڑا حصہ خرد برد کر دیا گیا۔ عوام کے حصے میں کیا آیا؟ عوام کے حصے میں ہمیں بار بار بتایا جاتا ہے اس سال پاکستان کے ہر پیدا ہونے والے بچے پر اتنا قرض ہے، پھر اس کے بعد پھر بتایا جاتا ہے پاکستان میں پیدا ہونے والے بچے پہ اتنا قرض ہے۔ ہر 10 سال بعد 5 سال بعد یہ فگر بتائی جاتی ہے، اور پتہ نہیں کس پہ تنقید کی جاتی ہے، مگر عوام پستی چلی جاتی ہے، دبتی چلی جاتی ہے۔ یہ اس نظام کا ثمرہ ہے کہ جس میں جب عوام کی آواز ہی نہیں ہے، عوام کی سے ہی نہیں ہے، عوام کچھ کہہ ہی نہیں سکتی، عوام کی سنوائی نہیں ہوتی، بس ہاں یہ بتا دیا جاتا ہے تم نے بیٹا اتنا قرض ادا کرنا ہے، عوام کے اوپر ٹیکس مزید، کیونکہ جی آئی ایم ایف کی مطالبہ ہے، وہ اپنے قسط واپس مانگ رہے ہیں، ہم آپ پہ ٹیکس لگائیں گے تو پیسے دیں گے، جو ہم نے اس میں سے کھا لیے وہ ہم نہیں دیں گے، وہ بھی آپ ہی دیں گے۔ اللہ اکبر۔ یہ بیچاری غریب عوام جس میں سے ایک بہت بڑی تعداد غربت کی سطح سے نیچے زندگی گزار رہی ہے، یہ عوام کیسے ان کو دے گی؟ بجلی کا ریٹ اتنا بڑھا دیا گیا، کس لیے؟ آئی ایم ایف نے کہا ہے۔ پیٹرول کا ریٹ کس لیے؟ آئی ایم ایف کو پیسے واپس کرنے ہیں۔ چیزیں مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے اس لیے کہ جی آئی ایم ایف کو پیسے دینے، ٹیکس زیادہ لگ گیا، قیمتیں بڑھ گئی اور ٹیکس لگ گیا۔ بلوں کے اوپر تو اتنی طرح کے ٹیکس لگ گئے کہ سمجھ نہیں آتی کہ بجلی کے بل پہ اتنے ٹیکس بجلی کے علاوہ کون کون سے لگ گئے۔ تو ان ٹیکسز کو لگا کر ہمارے اوپر بوجھ ڈالا جا رہا ہے۔ کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ کیا ہم نے ان سے کہا تھا کہ یہ تم اس میں سے اتنی خرد برد کرو؟ ہاں، اب ایک سوال ہے کیا انہوں نے خرد برد کی یا نہیں کی؟ تو ان ظالموں نے بہت خرد برد کی ہے۔ اگر نہ کرتے، موٹر وے کا ریکارڈ جل گیا، قرض اتارو ملک سنوارو، لوگوں نے اتنا پیسہ دیا اس میں، ریکارڈ جل گیا۔ ایل ڈی اے لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی، ریکارڈ جل گیا۔ میٹرو، ریکارڈ جل گیا۔ سستی روٹی، ریکارڈ جل گیا۔ نندی پور، ریکارڈ جل گیا۔ نیلم جیلم، ریکارڈ جل گیا۔ دانش اسکول، ریکارڈ جل گیا۔ یہ ریکارڈ کیوں جلتے ہیں بھائی؟ یہ مجھے بتائیے۔ اس لیے نا کہ عدالت کے سامنے کوئی ثبوت پیش نہ کیا جا سکے کہ مجرم کون ہے، کتنی ہیرا پھیری کی گئی ہے، کتنا لوٹا گیا، اور اس کا بوجھ لوٹنے کے بعد عوام کی گردن پہ ڈال دیا گیا کہ ہاں بیٹا تم نے، ہر ایک غریب نے، جتنی یہ عوام ہے نا، اس کی غلطی یہ ہے اس نے ہمیں ووٹ دیا تھا، اب ہم اس کو سہولت کوئی نہیں دیں گے، ہاں یہ ہماری عیاشیوں کا جو بل ہے یہ لوگ پے کریں گے۔ اللہ اکبر۔ ظلم اور زیادتی کی انتہا ہے یہ، تو اس کے خلاف آواز اٹھانی عین جہاد ہے۔ اللہ تعالی ہمیں حق کو حق دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ بے حس ہو گئے ان کی حس کو بیدار کرے اور شخصیت پرستی کے سحر سے باہر نکالے کہ ہم صرف نعرے مارتے ہوئے وہ دیکھیں نا بندہ کون ہے، کیا ہمارا بیڑا غرق کر رہا ہے۔ بالکل، اس وقت جو نجیب الرحمن صاحب کا موقف ہے کہ حقیقتاً یہ لانگ مارچ بھی ایک جہاد کا ہی قسم ہے۔ آپ ہمیں اپنے کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کس ٹاپک پر زیادہ بات سننا چاہتے ہیں، یا آپ کو اس کے بارے میں رائے چاہیے ہمارے ماہرین کی طرف سے۔ ہم اس ٹاپک کے حوالے سے آپ کے لیے ایک بیپر ارینج کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کیجیے گا، اپنے فیملی اور فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ شکریہ۔